अस्सलाम वालेकुम रऊफ भाई। वालेकुम अस्सलाम मालिक साहब। सर ये चीज़ें अब तो सामने हैं, मतलब कि ग्रुपिंग्स हैं, सब कुछ है। मुझे याद है इमरान खान साहब ने खुद भी एक बार कहा था कि ग्रुपिंग्स हैं, चलो इनको ख़त्म करें, सब कुछ। अब तो खुल के चीज़ें आ गई हैं। जिस पार्टी में इतना इंतशार है ये क्या चीज़ करेगी? और अब जैसा अलीमा खान साहबा ने एक और जगह कहा कि हर कोई अपने झंडे और कुर्सियों की दौड़ में पड़ा हुआ है, इमरान खान को सारे सॉर्ट ऑफ साइडलाइन कर दिया है। उन्होंने ये भी कह दिया जी माइनस हो गए हैं व्हाटएवर। वो तो ये बात की बातें। ये मुझे बताएं कि जो पार्टी खुद इंतशार का शिकार है इतनी बुरी तरह और पावर बेस आपकी केपी है, तो फिर क्या प्रेशर है किसी पे? ये तो आपने प्लेट में रख के नहीं पकड़ा दिया सारा कुछ गवर्नमेंट को। थैंक यू मालिक साहब, आपने बहुत लंबा इब्तदाइया दिया है, बहुत सी बातें आपने की हैं। फ्रेंकली मैं सोच रहा हूँ कि कहाँ से शुरू करूँ। इंतशार का लफ्ज तो मैं इस्तेमाल नहीं करूँगा। पार्टी में इंतशार नहीं है। हाँ, पार्टी में मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं और मुख्तलिफ आरा के पाया जाना जो है वो कोई इतना कोई अनहोनी बात नहीं है, वो होती है। प्रेशर हमारे ऊपर जो 3 साल से रहा है, मेरा नहीं ख्याल कि मैं उसको अल्फाज में बयान कर सकता हूँ। और आज भी वो प्रेशर मौजूद है, अप एंड डाउन होता रहता है, आजकल खासा इंटेंस होया हुआ है। और एक पार्टी जो कि 3 साल से कंसिस्टेंटली रियासत की का जुल्म और जबर बर्दाश्त कर रही है, फ्रैंकली उसमें छोटी मोटी दरार अगर कहीं पड़ जाती है तो वो भी कोई इतनी ज्यादा कोई अजनबे की बात नहीं है। लेकिन मैं फील करता हूँ कि कोई इंतशार नहीं है पार्टी में। खान साहब की लीडरशिप के पीछे तमाम लोग यकजा हैं और अगर खान साहब से मुलाकात करने की इजाजत दी जाए, जो कि आइन में भी दर्ज है, जो कानून का भी तकाजा है और जिसके बारे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लार्जर बेंच ने ऑर्डर भी पास किया हुआ है, जिसको तकरीबन 10-11 हफ्ते हो गए हैं कि रेगुलर मुलाकातें कराई जाए पार्टी की सियासी कायदीन की, पार्टी के वकला की और खान साहब की फैमिली की। वो खान साहब को वर्चुअली आइसोलेट कर दिया गया है और जब लीडर जो है उसको आइसोलेट किया जाए तो लाजमी बात है, इन दी एब्सेंस ऑफ डायरेक्शंस, क्लियर डायरेक्शंस, कैंडिड डायरेक्शंस, कोई पॉसिबिलिटीज मौजूद होती हैं कि डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन जो है वो उजागर हो जाए। और वही मेरा ख्याल है सिचुएशन है जो कि आई हुई है। मैं जाती तौर के ऊपर इससे बिल्कुल मुझे कोई फिक्र नहीं है, बिकॉज आई अंडरस्टैंड कि जब भी खान साहब के साथ रब्ता होगा तो ये तमाम जो डिफरेंसेस हैं ये एक सेकंड में खत्म हो जाएंगे। ये एक्चुअली कोई डीप रूटेड डिफरेंसेस नहीं है और पार्टी मौजूद है, पार्टी पहले की तरह स्ट्रांग है और पार्टी मजीद स्ट्रांग होगी। लेकिन मुझे एक चीज बताए ना, मैं जब फैक्ट चेक भी सियासत करते रहे, चीफ मिनिस्टर केपी ने कहा कि अगर हम बजट पास ना करते तो फिर फेडरल गवर्नमेंट की इंटरवेंशन होनी थी और लीगल बड़ा इशू था। 30 जून तक कोई इशू नहीं था। 30 जून तक आपके पास टाइम था बजट पास करने का। अलीमा खान कह रही हैं, तैमूर झगड़ा कह रहे हैं, खुद फाइनेंस मिनिस्टर रह चुके हैं पहले, ही इज़ वेरी प्रोफेशनल इन दैट थिंग। सलमान अकरम राजा कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर हैं, पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं, वो कह रहे हैं कि कोई अर्जेंसी नहीं थी और अगर कोशिश करते खान साहब से मिलते, अभी भी अगर मिलते तो तब भी बजट की स्कीम नहीं थी। कहा यह जा रहा है कि अली अमीन गंडापुर साहब कॉम्प्रोमाइज्ड हैं और ऑफ द रिकॉर्ड सीनियर तरीन लोग आपके हमें जब बात करते हैं, मुझसे भी बात हुई है, उन्होंने कहा यार हम क्या करें खान साहब को हम और मैंने कहा आप लोग ओपनली चैलेंज क्यों नहीं करते? वो कहते हैं जी ओपनली चैलेंज इसलिए नहीं करते, अगर खान साहब ने कोई बयान दे दिया उनके हक में तो पार्टी में हमारी सियासत तबाह हो जाएगी। लेकिन सबको पता है कि वो कॉम्प्रोमाइज हैं। माइन एंड मिडल बिल देखें, हर तहरीक से पहले वो ऐसे खौफनाक बयान निकालते हैं, गोलियां चलेंगी, जनाजे उठेंगे, हम गोलियां मारेंगे, कि गवर्नमेंट को एक्सक्यूज देते हैं कि एक्सट्रीम गवर्नमेंट रिएक्शन वो पहले ही गवर्नमेंट का जस्टिफाई हो जाए और फिर खुद बैक ऑफ कर जाते हैं। क्या अली अमीन गंडापुर साहब कॉम्प्रोमाइज्ड हैं? बिकॉज ये बजट का पास होना इस फुर्ती से समझ नहीं आ रहा। माइन एंड मिडल बिल चले था, लोगों ने कहा जी ऐसा है, वो SIFC का था बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट, जो बड़ा प्रेशर था। बजट भी अब उन्होंने कहा है सारा, फिर सरप्लस बजट के ऊपर ही बहस चलनी शुरू हो गई है। क्या आपके टॉप लीडर्स में से कुछ लीडर्स कॉम्प्रोमाइज्ड हैं? मालिक साहब कुछ थोड़ा सा वक्त दीजिएगा, बहुत मेहरबानी आपकी होगी। मैं देखिए कॉम्प्रोमाइज का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करता हूँ क्योंकि इंसानों के दिल में क्या है, के दिमागों में क्या है, वहाँ मेरा एक्सेस नहीं है, ना मैं बेनिफिट वहाँ तक कर सकता हूँ। सो बेसिकली उनके जो काम है उनसे ही इंसान गेज कर सकता है। बट आई यूजली एतराज करता हूँ इस किस्म के एक्सट्रीम अल्फाज इस्तेमाल करने से। प्रॉब्लम यह है कि 3 दिन पहले हमारी पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग हुई थी। ये कुछ लोगों का जिन्होंने नाम लिया आपने कि जी वो अब डिफरेंस अपना बता रहे हैं, वो वहां मौजूद थे उस पॉलिटिकल कमेटी में और उस पॉलिटिकल कमेटी को ब्रीफिंग दी गई थी
4 بندوں نے بریفنگ دی تھی جنہوں نے جوائن کیا تھا ہمیں پشاور سے, اور وہ اس دن پارلیمنٹری پارٹی KP پارلیمنٹری پارٹی کا اجلاس ہوا تھا, اور اس میں انہوں نے تمام لوگوں نے یونینیمسلی 93 کے قریب لوگ موجود تھے, انہوں نے یونینیمسلی لیکن کنڈیشنلی اپروو کیا تھا کہ بجٹ پریزنٹ کیا جائے اور پاس کروایا جائے. ہمیں جب بریف کیا گیا پولیٹیکل کمیٹی اور ہمیں یہ کہا گیا کہ جی یہ کانسٹیٹیوشنل کمپلشنز ہیں اور یہ کیا جا سکتا ہے, یہ نہیں کیا جا سکتا, اور یہ ایشوز ہیں, تو اس کی بیسس کے اوپر انہوں نے چاہا کہ پولیٹیکل کمیٹی بھی اپنا فیصلہ سنائے تاکہ اکارڈنگلی جو KP کی حکومت ہے وہ بجٹ کے بارے میں آگے بڑھ سکے. سر مجھے ایک بات بتائیں, سوری فار دی انٹرجیکشن, چھوٹا سا سوال ہے, کیا اس میٹنگ میں نوبڈی نیو کہ فائنینشیل ایئر 30 جون کو ختم ہونا ہے, تو یہ کوئی کمپلشن نہیں ہے؟ دیکھیے میں ایک منٹ اور لگے گا, لے لیجیے. اس وقت جب انہوں نے پھر یہ کہا جی کہ یہ PC جو ہے پولیٹیکل کمیٹی جو ہے وہ ہمیں بتائے کہ جی اس کا ویو اس سلسلے میں کیا ہے, تو کچھ ڈسکشن کے بعد انہوں دس موومنٹ دس تھنگ واز پٹ ٹو ووٹ, اور یہ کہا گیا جی کہ کوئی ایسا بندہ ہے ان لوگوں میں جو موجود ہیں جو کہ اس کے ساتھ ڈس ایگری کرتا ہے کہ ہم اس کو کنڈیشنلی انڈورس کریں کہ جب بھی خان صاحب کے ساتھ میٹنگ ہو تو خان صاحب جو احکامات صادر کروائیں, چاہے وہ KP کی حکومت کی ڈیزولوشن کے احکامات ہوں, وہ فوری طور کے اوپر ان کو ابائڈ کیا جائے. تو اس بیسس کے اوپر یونینیمسلی پولیٹیکل کمیٹی نے بھی فیصلہ کیا کہ ہاں اس کو ہم انڈورس کرتے ہیں. سر مجھے ایک بات بتائیں, آپ یہ حقیقت ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. I have no reason to doubt it, ایسے ہی ہوا ہوگا. میں صرف کوالٹی آف لیڈرشپ کی بات کر رہا ہوں کہ آپ کے سیکرٹری جنرل ون آف دا ٹاپ لائرز ہیں جو وہ بتا سکتے تھے, آپ کے پارٹی کے چیئرمین خود لائر ہیں, وہ بتا سکتے تھے کیا ان دونوں کا انپٹ لیا گیا. ایگزامپل میں اس لیے دے رہا ہوں کہ ابھی جب خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے سپریم کورٹ میں چلے گئے تو آپ کے چیف منسٹر اور سارے چلے گئے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی عدالت میں. پہلے تو پارٹی نے مروا دیا, ان کو چیف جسٹس نہیں بننے دیا, ان کو اتنا کر دیا کہ جی ان پہ لیبل لگ گیا کہ PTI کے بڑے حامی ہیں, وہ بیچارے ان کی چیف ججی چلی گئی, پوری کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ آ گئی. ان کو یہ نہیں پتا کہ کس جج کے پاس جانا ہے ہم نے یہ ریلیف لینے کے لیے, ان کو یہ نہیں پتا کہ کیا کانسٹیٹیوشنل ڈیڈ لائنز ہیں. تو یہ تو مجھے ایک بڑی سیریس انکمپٹنس نظر آتی ہے. میری بات سن لیجیے, دیکھیے ولر صاحب آپ نے 2 لوگوں کا نام دیا, چیئرمین اور سیکرٹری جنرل کا, یہی آپ نے لیے نا 2 نام. پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ میں چیئرمین صاحب موجود نہیں تھے, سیکرٹری جنرل صاحب موجود تھے, اور سب نے یونینیمسلی انڈورس کیا تھا KP جو پارلیمنٹری پارٹی کے فیصلے. ٹھیک ہے جی. تو یہ جو ان کا ٹویٹ آیا ہے, مجھے ایک بات بتائیے, I just want to get the record clear. تو یہ جو ان کا کل ٹویٹ آیا 24 کو کہ پاسنگ آف KP کے بجٹ میرے لیے کمپلیٹ سرپرائز تھا. جون 22 کو پولیٹیکل کمیٹی آف PTI endorsed the decision of party to pass the budget اگر خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوتی by the latest date possible to prevent financial chaos. کہ یہ طے ہوا تھا کہ اگر خان صاحب سے ملاقات نہ ہوئی تو وہ پھر جو ڈیڈ لائن ہے اس پہ بجٹ پاس کر دیں گے. وہ ڈیڈ لائن تو 30 جون کی تھی. اور پھر انہوں نے ایک اور ٹویٹ کیا کہ جی کل ہماری میٹنگ سکیجولڈ ہے خان صاحب سے, اور اس میٹنگ کے بعد ہمارے پاس موقع ہوگا اور میٹنگز کرنے کا کہ 30 سے پہلے ہم اپنی پلاننگ کر لیں. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم تھا 30 تک کا, اور ہمارے پاس ٹائم بھی تھا اگر خان صاحب سے ملاقات نہ ہوتی ہے 30 تک تو پھر ہم اس سے پہلے بجٹ پاس کر دیں. اس میں تو تھا ہی نہیں کہ وہ تو ہی سیئنگ سمتھنگ ٹو دا کنٹری. دیکھیے جہاں تک بجٹ پاس کرنے کا معاملہ تھا اس کو پولیٹیکل کمیٹی نے یونینیمسلی انڈورس کیا تھا جو KP کے پارلیمنٹری پارٹی کا فیصلہ تھا. لیکن یہ حقیقت ہے کہ 30 سے پہلے بجٹ کی اپروول جو ہے, اور بیشتر اس کے کہ کم از کم ایک ہم کوشش کرتے خان صاحب سے ملاقات کی, اس سے وہ سرپرائز تھا, وہ سب کے لیے سرپرائز تھا, وہ میرے لیے بھی سرپرائز تھا فرینکلی. اور یہ اس کو میں جسٹیفائی نہیں کر سکتا, نہ میں اس کے بارے میں کوئی کامنٹ کر سکتا ہوں, بیکاز اس کے لیے میرا خیال ہے کہ چیف منسٹر KP جو ہے وہی زیادہ بہتر طریقے سے جواب دے سکتے ہیں. انہوں نے ذکر کیا کچھ کمپلشنز کا, کچھ ایسی چیزوں کا, لیکن جو اسٹرکٹلی جو اپروول ہوئی تھی وہ بجٹ کے پیسج کے لیے تھا, لیکن اس کے ساتھ ایک کنڈیشن یہ تھی کہ خان صاحب سے ملنے کی ملاقات کرنے کی کوشش کی جائے گی, جو نہیں کی گئی, اور اس کے بغیر ہی ایک ہی دن میں بجٹ پاس کر دیا گیا. تو پھر چیف منسٹر کہیں اور سے ایڈوائس لے رہے تھے بجٹ کے اوپر, پیسج کے اوپر؟ مالک صاحب میں ایسی باتیں نہیں کر سکتا, نہ میں کروں گا, اس لیے کہ میں کسی کی نیت کے اوپر شک کرنے میرا وہ پریروگیٹو نہیں ہے, میں نہیں کروں.